बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना एक मरतबा फिर अता फ़रमाया है। रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रहमतों का, बरकतों का और सआदतों का नुज़ूल एक बहार बेकिनार की तरह होता है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों को इस महीने से फ़ायदा उठाने के कई मौक़े अता कर रखे हैं। इसी महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रोज़े की अहम इबादत को मशरू फ़रमाया। फिर इसी तरह इस महीने में क़याम रमज़ान है, जिसे हम तरावी कहते हैं। फिर इसी तरह इस महीने में शब कद्र है, और इसी तरह इस महीने में एतिकाफ़ जैसी अहम तरीन इबादत है। इमामुल अंबिया हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में हमेशा एतिकाफ़ फरमाया करते थे। और अगर कभी कभार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी एक साल आपसे ये मामूल क़ज़ा हो गया, तो आइंदा साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 अशरे यानी 20 दिन एतिकाफ़ फरमाया। और आप एतिकाफ़ करने वालों की अहमियत का और फ़जीलत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि जब बैतुल्लाह तामीर हुआ, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कि ताहिर बैतिया लित्ताइफ़ीना वल आकिफ़ीना वर्रुक्काइस सुजूद, कि अल्लाह के घर को पाक साफ़ कीजिए तवाफ़ करने वालों के लिए, एतिकाफ़ करने वालों के लिए, और रुकू सजदे यानी नमाज पढ़ने वालों के लिए। और आप अंदाज़ा करें कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने बुखारी शरीफ में नकल किया। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमेशा रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में एतिकाफ़ करने का मामूल था। हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं यही बात इन अल्फाज के इजाफे के साथ कि हत्ता तवफ़ाहुल्लाहु ताला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरे में मोतकिफ़ होते थे, एतिकाफ़ फरमाते थे, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत हो गई, आप दुनिया से पर्दा फरमा गए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अल्फाज ज़ायद हैं कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा एतिकाफ़ करते थे, और अगर कभी किसी साल रह गया तो आइंदा साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 दिन यानी 2 अशरों का एतिकाफ़ किया। बदाए उस सनाए में हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा हिब्रुल उम्मा, आप इरशाद फरमाते हैं कि एतिकाफ़ एक दिन का एतिकाफ़, इसकी क्या फ़जीलत है। आप इसका अंदाज़ा लगाएं कि अगर कोई इंसान अपने किसी मुसलमान भाई की मदद करता है, उसके किसी काम काज के लिए जाता है, उसके तामुन के लिए, नुसरत के लिए चलता फिरता है, तगो-दो करता है, भाग दौड़ करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे इतना अजर अता फरमाते हैं कि उसे 10 साल एतिकाफ़ करने का सवाब मिलता है। और एक दिन का एतिकाफ़ ये इतनी फजीलत रखता है कि एक दिन का एतिकाफ़ करने से इंसान और जहन्नुम के दरमियान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 3 खंदकों का फासला पैदा फरमाता है, और ये फासला ज़मीन व आसमान के फासले के बराबर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जहन्नम से, दोज़ख से, आग से इंसान को इतना दूर कर देते हैं। और इसी यही वजह है कि इमाम ज़ोहरी रहमतुल्लाह ताला अलैह का इरशाद है, वो कहा करते थे कि लोगों को क्या हो गया, लोग एतिकाफ़ क्यों नहीं बैठते, लोग एतिकाफ़ क्यों नहीं करते, मोतकिफ़ क्यों नहीं होते, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज़ अमल, आपका अंदाज़ मामूलात में ये था कि आप एक काम कभी करते थे, कभी नहीं करते थे, लेकिन एतिकाफ़ के मामले में आपका ये सिलसिला और अंदाज़ रहा है कि आपने हमेशा रमज़ान के आखिरी अशरे में एतिकाफ़ किया, और इस मामूल में आपने कभी नागा नहीं होने दिया। अगर कभी हुआ तो आइंदा साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको क़ज़ा फरमाया, और उसको दोहरा करके बढ़ा के आपने एतिकाफ़ फरमाया। तो गोया ये रमज़ानुल मुबारक की एक इंतहाई अहम इबादत है।
یہ سنت مؤکدہ ہے، یہ آقا کا دائمی معمول ہے، اور آقا نے اس پر مواظبت اور ہمیشگی اختیار فرمائی ہے۔ سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، المعتکف یعکف الذنوب ویجری له الحسنات کلھا۔ اللہ رب العزت نے اعتکاف کو یہ فضیلت عطا کی ہے، اور معتکف کو یہ فضیلت اور شان عطا کی ہے کہ ایک تو یہ گناہوں سے دور رہتا ہے، یعنی انسان مسجد سے باہر رہے گا، اپنے محلے میں، علاقے میں، یا قرب و جوار میں، تجارت میں، زراعت میں، اپنے کام کاج میں، دکانداری میں، اپنے معمولات میں رہے گا، تو کبھی جھوٹ بولے گا، کبھی غیبت کرے گا، کبھی غیبت سنے گا، جی کبھی کسی اور معاملے میں انوالو ہو جائے گا، کبھی کوئی خطا ہو جائے گی، گناہ کا پتلا ہے، خطا کا پتلا ہے، کبھی کیا ہو جائے گا۔ لیکن جب انسان مسجد میں، اللہ کے گھر میں، اللہ کے در پہ آ کے بیٹھ جائے گا، تو یہ ان تمام گناہوں سے بچ جائے گا جن میں وہ باہر رہ کے مشغول ہو سکتا تھا۔ ایک تو یہ گناہوں سے دور ہو گیا، اور دوسرا یہ کہ باہر رہ کے جو نیکیاں یہ کر سکتا تھا مسجد میں رہتے ہوئے، اب یہ ان نیکیوں میں شامل نہیں ہو سکتا۔ جیسے مثال کے طور پہ ایک انسان باہر ہے، کسی کا پتہ چلا کوئی بھائی، کوئی دوست بیمار ہے، کوئی مسلمان بیمار ہے، وہ اس کی مزاج پرسی کے لیے چلا جاتا ہے، اس کی عیادت کے لیے چلا جاتا ہے، صبح جاتا ہے تو شام تک، شام کو جاتا ہے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ اب یہ اعتکاف میں بیٹھا ہے، یہ عیادت نہیں کر سکتا، تو اسے عیادت کیے بغیر وہ اتنی نیکیاں ملیں گی، اور وہ اجر و ثواب اس کو عطا ہوگا۔ اسی طرح یہ اعتکاف سے نکل کے، مسجد سے نکل کے کسی کے جنازے میں شریک نہیں ہو سکتا۔ اب جنازے میں شریک ہونے والے کو 1 قیرات سونا صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے، تدفین تک رہنے والے کو 2 قیرات سونا صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے، لیکن اب اعتکاف میں ہے، جنازے میں شریک نہیں ہو سکتا۔ تو اعتکاف کی اہمیت اور فضیلت یہ ہے کہ جنازے میں شریک ہوئے بغیر یہاں بیٹھے بیٹھے اللہ رب العزت اتنا اجر و ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھ دیں گے۔ تو المعتکف یعکف الذنوب ویجری لہ الحسنات کلھا، اللہ رب العزت اسے گناہوں سے دور بھی رکھتے ہیں، اور باہر کی نیکیاں جن میں یہ شامل نہیں ہو سکتا، اللہ رب العزت ان کا اجر و ثواب بھی اسے عطا کرتے ہیں۔ پھر ایک اور اہمیت اس کی، پھر ایک اور فائدہ اور ثمرہ اعتکاف کا یہ ہے کہ انسان جب آخری راتوں میں اعتکاف میں بیٹھ جاتا ہے، آخری 10 دن میں جب یہ اعتکاف کرتا ہے، تو آخری طاق راتوں میں 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں، 29ویں شب، انہی میں سے کوئی شب قدر ہے، تو اسے شب قدر ملنے کے امکانات بھی بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ وہ کیسے کہ ظاہر ہے مسجد میں ہے، روزانہ رات میں تلاوت بھی کرے گا، ذکر اذکار بھی کرے گا، اوراد و وظائف بھی کرے گا، اور قیام بھی کرے گا، تہجد بھی پڑھے گا، نوافل کی کثرت بھی کرے گا، اللہ اللہ بھی کرے گا، درود شریف بھی پڑھے گا، دن رات عبادت میں مشغول رہے گا، تو گویا اس رات بھی عبادت میں مشغول رہے گا جو شب قدر ہے، اور شب قدر کے فوائد، ثمرات، فضائل وہ سارے بھی اس کو حاصل ہو جائیں گے۔ اور اسی طرح ہمارے حضرات اکابر یہ مثال دیا کرتے تھے کہ معتکف ایسے ہی ہے کہ جیسے کوئی انسان آپ کے دروازے پہ آ کے بیٹھ جائے اور وہ کہے میری یہ ضرورت پوری کرو گے تو میں اٹھوں گا، ادروائز میں یہاں سے جانے والا نہیں ہوں۔ تو انسان کتنا ہی کمزور کیوں نہ ہو، انسان کتنا ہی بخیل کیوں نہ ہو، وہ ایسے بندے کو کچھ نہ کچھ دے ہی دیا کرتا ہے، وہ اس کا دامن جو ہے وہ خالی نہیں رہنے دیتا۔ تو معتکف اللہ کے دروازے پہ آ کے، اللہ کے گھر میں آ کے بیٹھ جاتا ہے، اور اپنی بخشش کی گزارش کرتا ہے، اپنی مغفرت کی درخواست پیش کرتا ہے، اپنے لیے برکتیں مانگتا ہے، اپنے لیے وسعتیں مانگتا ہے، اپنے لیے فراوانیاں مانگتا ہے، اپنے لیے قبولیت مانگتا ہے۔ تو وہ خالق کائنات ہے، وہ مالک لم یزل ہے، وہ رب الارض والسماوات ہے، وہ کسی کا دامن کیسے خالی رہنے دے سکتا ہے؟ تو جو 10 دن 10 راتیں اس کے گھر میں، اس کے در پہ جھولی پھیلا کے، دامن پھیلا کے بیٹھے گا، اللہ رب العزت یقیناً اس کے دامن کو دنیا آخرت کی ساری خیروں سے اور ساری بھلائیوں سے بھر دے گا۔ تو ہمیں اس سال رمضان میں اعتکاف کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، اور اس سے پورا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔